वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान तारीखी अमन मुआहदे से आगाह किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का दिफाई मुआहदे के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। सदर ने सऊदी अरब, पाकिस्तान, तुर्किया के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल की काविशों को सराहा। सदर मुमलिकत ने कहा, पाकिस्तानी काविशों के मस्बत असरात मईशत अवाम की जिंदगियों पर मुरतब होंगे। सदर का मौजूदा इलाक़ाई सूरत-ए-हाल के तनासुर में अवाम को दरपेश माशी मुश्किलात में रिलीफ फराहमी पर जोर, अशिया ज़रूरिया की बिला तातुल फराहमी और इन्हें मुनासिब नरखों पर दस्तयाब बनाने के लिए मौसर इक़दामात की हिदायत। मुलाकात में वतन अजीज़ से दहशत गर्दी के नासूर के मुकम्मल खात्मे के का अदा, मुसल्लह अफ़वाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों की पेशावराना सलाहियत को खराज तहसीन पेश किया गया। मुलाकात में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, मलिक अहमद खान और सीरी रहमान भी मौजूद थी। पेट्रोल मजीद महंगा होगा, डीजल का मार्जिन बढ़ाने की मंजूरी। पेट्रोलियम डीलर्स की आज होने वाली हड़ताल मुलतवी। मार्जिन बढ़ाने की मंजूरी इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में दी गई। पेट्रोल और डीजल पर डीलर मार्जिन 8 रुपये 64 पैसे से बढ़ाकर 9 रुपये 98 पैसे फी लीटर होगा। नायब चेयरमैन पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन तारिक हसन कहते हैं, पेट्रोलियम डीलर्स का फी लीटर पेट्रोल मार्जिन बढ़कर 10 रुपये हो जाएगा। वजारत पेट्रोलियम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में योमिया रद्दबदल के निज़ाम पर समरी वज़ीर आज़म को भेज दी है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में योमिया रद्दबदल के निज़ाम को तब्दील करके 6 रोज तक ले जाया जा सकता है। हुकूमत ने तमाम पेट्रोल पंप्स को 23 मार्च 27 तक डिजिटल करने का हदफ तय कर रखा है। हुकूमत से पेट्रोलियम डीलर्स ने 8% प्रॉफिट मार्जिन बढ़ाने का मुतालबा किया। कौम हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार, नगर नगर सब्ज हिलाली परचमों की बहार। छोटे बड़े तमाम शहरों में अहम इमारतों पर सजावट। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा और मुल्तान समेत मुल्क के कोने कोने में चिरागा और आतिशबाजी का शानदार मुशाहरा। यौम आज़ादी मनाने शहरी सड़कों पर निकल आए। जगह जगह जश्न आज़ादी पर रैलियां निकालने का सिलसिला जारी। लाहौर में लिबर्टी चौक और मीनार पाकिस्तान पर शानदार आतिशबाजी। लिबर्टी चौक पर मेगा म्यूजिकल कंसर्ट और टाउन हॉल लाहौर में शानदार लाइट एंड प्रोजेक्शन शो हुआ। कराची में पोर्ट ग्रैंड भी आतिशबाजी का मुजाहरा। पेशावर में कयूम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और मुल्तान में घंटा घर चौक में आतिशबाजी की गई। नौजवान कौमी परचम और झंडियां लिए सड़कों पर निकल आए। शाहराओं और अहम मकामात की रौनकें बढ़ गईं। हर तरफ पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गूंज उठे। जश्न आज़ादी पर गूगल का डोडल पाकिस्तान के परचम में तब्दील। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और अस्करी क़यादत की यादगार फतह की तक़रीब में शोहदा और गाजियों के अहलखाना से खुसूसी मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम अली ने शोहदा के अहलखाना की साबित कदमी और मुल्क के लिए कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि शोहदा हमारे माथे का जुमर है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम अली ने मार्ग हक के शोहदा के लवाहिकीन के सरों पर दस्ते शफ़क़त रखा। सिविल और अस्करी क़यादत की मुलाकात इस अज़्म का है कि कौम हर मौका पर शोहदा की कुर्बानियों को याद रखती है। आज़ाद कश्मीर का नया वज़ीर आज़म कौन होगा, फैसला आज मुतवक्के। आज़ाद कश्मीर से मुतल्लिक नून लीग का अहम इजलास कल मरी गवर्नर हाउस में होगा। नून लीग के सरबराह नवाज शरीफ ज़ेरे सदारत इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला मरीम नवाज खुसूसी शिरकत करेंगी। इजलास में आज़ाद कश्मीर में आइंदा हुकूमत साजी के उमूर पर तफसीली मुशावरत होगी। इजलास में आइनी ओहदों, मखसूस नशिस्तों और दीगर अहम जिम्मेदारियों के उम्मीदवारों के नामों पर मुशावरत होगी। यौम आज़ादी के मौके पर वाघा बॉर्डर पर जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीब। कौमी तराने से तकरीब का आगाज। पंजाब रेंजर्स के जवानों की शानदार परेड। दुश्मन पर हैबत तारी। तकरीब में अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। सुरका हुब्बुल वतनी से सरशार। फिजा नारे तकबीर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। मिस्र का मक्का दिफाई मुआहदे में शमूलियत का इंदिया। मिस्र में तुर्किया, सऊदी अरब और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। इलाक़ाई सूरत-ए-हाल और खित्ते की ताज़ा पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। तीनों ममालिक का मुश्तरका मफादात के फ़रोग़ के लिए करीबी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़। तीनों ममालिक का ताल्लुकात और बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अदा। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा बदर अब्दुल आती ने तुर्क हम मनसब हकान फिदान के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, मिस्र इलाक़ाई दिफाई मुआहदे में शमूलियत के इम्कानात और इसकी तफसीलात का जायज़ा ले रहा है। खित्ते में तेज़ी से बदलती सूरत-ए-हाल और बढ़ती हुई कसीदगी के पेश नजर इलाक़ाई ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि मुआहदे का मकसद किसी मुल्क के खिलाफ महाज बनाना नहीं, बल्कि खित्ते में अमन, इस्तेकाम और इज्तिमाई सलामती को मजबूती बनाना है। नायब वज़ीर आज़म से मिस्री वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राब्ता। यौम आज़ादी के मौका पर मुबारकबाद पेश। दोनों रहनुमाओं की पाक मिस्र बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने की
حمایت کی گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے برطانوی ہائی کمشنر جان میرٹ کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعاون مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ جان میرٹ کی پاکستان کو یوم آزادی پر دلی مبارکباد۔ اسحاق ڈار کا پاکستان برطانیہ میں مسلسل اعلیٰ سطح روابط کی اہمیت پر زور۔ کہا اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر فریقین کی جانب سے مکمل عمل درآمد ضروری ہے۔ زیر التوا مسائل کے حل کا واحد راستہ مذاکرات اور سفارتکاری ہے۔ چینی سفیر کی بھی اسحاق ڈار سے وزارت خارجہ میں ملاقات۔ چینی سفیر کی پاکستان کے یوم آزادی پر عوام اور قیادت کو گرم جوش مبارکباد۔ پاکستان اور چین کے درینہ تعلقات مزید مستحکم بنانے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار کا گلگت بلتستان میں چینی کو پیما کی برفانی تودے تلے ہلاکت پر اظہار تعزیت۔ پاکستان شراکت داری کی صلاحیت رکھنے والی اہم درمیانی طاقت بن کر ابھر رہا ہے۔ فائنینشل ٹائمز کے مطابق سعودی عرب ترکیہ کے ساتھ مکہ مشترکہ دفاعی معاہدہ پاکستان کی بڑھتی اسٹریٹجک اہمیت کا مظہر ہے۔ واشنگٹن اور تہران کے براہ راست مذاکرات کی میزبانی پاکستان کی سفارتی اہمیت کی مثال ہے۔ پاکستان مختلف عالمی طاقتوں سے بیک وقت روابط کو اسٹریٹجک فائدے میں ڈھالنے کی کوشش ہے اور امریکہ، چین، خلیجی ریاستوں، ایران سے تعلقات کو فعال خارجہ پالیسی کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ کرپٹو اور اہم معدنیات میں تجارتی امکانات سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا پاکستان سول ایوارڈز کا اعلان۔ مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی پر 355 افراد کو سول ایوارڈ سے دیے جائیں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو نشان امتیاز سے نوازا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور آج سیما کو نشان امتیاز ملے گا۔ سیکرٹری فنانس امداد اللہ، اٹارنی جنرل منصور عثمان کو سول ایوارڈ دینے کی منظوری۔ چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال کو بھی سول ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ گلوکارہ ترنم اور اداکارہ نشو بیگم، کامیڈین افتخار ٹھاکر کو ستارہ امتیاز دیا جائے گا۔ اداکارہ غزالہ کیفی کو تمغہ حسن کارکردگی دینے کی منظوری۔ آزادی کا تحفہ دینے والے بانی پاکستان کو سلام۔ کراچی میں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر گارڈ کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ پاکستان نیول اکیڈمی کے چاقو چوبند کیڈٹس نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی مزار قائد پر حاضری۔ فاتح خانی کی مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ پاکستان کو بنانے میں سندھ کا صف اول کا کردار ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو جوہری طاقت کے بانی ہیں۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی نے کہا ہے کہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ پاکستان میں کوئی کاکروچ نہیں، یہاں سب شاہین ہیں۔ یوم آزادی پر جنرل ہیڈ کوارٹر اور مسلح افواج کے تمام ہیڈ کوارٹرز میں پرچم کشائی کی پروقار تقریبات کا انعقاد۔ قومی پرچم سر بلند، قومی ترانے کی دھن پر فضا ملی جذبے سے گونج اٹھی۔ کور کمانڈر کراچی کی مزار قائد پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ پاکستان نیول اکیڈمی ریئر ایڈمرل محمد عمیر نے مزار قائد پر پھولوں کی چادر رکھی۔ کور کمانڈر لاہور کی مزار قائد پر حاضری، مزار پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ حکیم الامت علامہ محمد اقبال کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ غیر ملکی رہنماؤں کی بھی پاکستانی عوام کو جشن آزادی کی مبارکباد۔ خادم حرمین شریفین نے صدر کے نام پیغام میں یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے کہا، ایران اور پاکستان کے مشترکہ مفادات اور تقدیریں پہلے سے کہیں زیادہ جڑی ہیں۔ روسی صدر پیوٹن کا صدر وزیر اعظم کے نام تہنیتی پیغام۔ پاکستان کے عوام کے لیے امن، خوشحالی اور نئی خواہشات کا اظہار۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا پاک امریکہ درینہ شراکت داری مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ ترک نائب صدر کے انقرہ میں یوم آزادی پاکستان کی تقریب میں شرکت۔ کا پاک ترک تعلقات روایتی سفارتی رشتوں سے کہیں آگے ہیں۔ بحرین کی ولی عہد کا پاکستانی قوم کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی۔ اسلام آباد میں یوم آزادی کے موقع پر CDA کی شاندار تقریب۔ ڈی چوک میں سٹی پریڈ کا اہتمام۔ اسلام آباد پولیس، مختلف اداروں کے دستوں اور شہریوں کی بھرپور تعداد میں شرکت۔ وفاقی دارالحکومت قومی پرچموں، سبز اور سفید روشنیوں اور خصوصی سجاوٹ سے آراستہ۔ مختلف عوامی اور ثقافتی پروگراموں کا بھی اہتمام کیا گیا۔ یوم پاکستان پر آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں بھرپور جشن۔ مظفر آباد، میرپور، خاص، نکیال، ڈڈیال سمیت مختلف شہروں میں ریلیاں، شہریوں کو جوش و خروش دیدنی۔ مظفر آباد میں یوم آزادی کی تقریب میں صدر آزاد کشمیر چودھری لطیف کی خصوصی شرکت۔ میرپور میں یوم آزادی کی مناسبت سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ عوام، سول سوسائٹی، بلدیاتی نمائندگان کی بھرپور شرکت۔ پاکستان زندہ باد کے پلک شگاف نعرے۔ نگال میں نون لیگ کے دفتر میں کیک کاٹا گیا۔ آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔ ہجیرہ میں پرچم کشائی۔ ڈڈیال کی 2 ریلیوں کا اہتمام۔ فضا پاکستان کے رنگوں میں رنگی نظر آئی۔